हाँ चल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों लाखों करोड़ों दरूद नबी आखिर ज़मां अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा व तय्यबुस्सना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। या रसूल अल्लाह, अल्लाहु अकबर। मैं अपने तमाम देखने वाले चाहने वाले तमाम अहले शौक़ पाकिस्तान, अहले शौक़ पंजाब और बेलमूम शहीदों, गाजियों, औलियाए कराम, कलमकारों की धरती रायरा साहब की खिदमत में हाज़िर हूँ और सलाम पेश करता हूँ। कुछ देर पहले मेरे कैमरामैन ने आपको एक बैरूनी एक विज़िट करवाया और उसमें आपको बताया कि हम टूर्नामेंटों में यहाँ आते रहे हैं, इस छत का हम आपको विज़िट भी करवाते रहे हैं। यानी और दोस्तों, हमारा ये परदेसी भाई खेपड़ा वाला गुजरात का बड़ा मशहूर कस्बा, वहाँ से उनका तल्लक और बसिलसिला रोज़गार वो स्पेन में है। बड़े एक अच्छे स्पोर्ट्समैन, एक अच्छे खिलाड़ी। और मैंने थोड़ी देर पहले आपसे एक मुकालमा भी उनके हवाले से किया था कि मुझे सबसे अच्छी बात जिस वक्त मैं इन लोगों में आके बैठता हूँ तो ये इनके आमने सामने के जो मामलात हैं, जिन्हें आप बाजियाँ कहते हैं, वो इस छत से वो काम नहीं होता। और आइंदा भी मैं उम्मीद करता हूँ अपने इन भाइयों से कि वो जिस तरह टूर्नामेंटों में हमेशा 15-20 सालों से आप उन्हें देख रहे हैं। तो दोस्तों, अंसर भट्टी जिनका तल्लक इस कस्बा से और मैं आज उनकी छत पर मौजूद हूँ, उनके भाई हैं नदीम भट्टी, यासर भाई, इस तरह उनके दोस्त अहबाब और एक बड़ा दरीना उनका एक वो भी उनके भाई हैं मोहम्मद हनीफ भाई, एक बड़ा दरीना साथ। और बड़े अरसा से मैंने देख रहा हूँ कि ये इस छत पे कबूतरों के साथ सारी मेहनत, उनका देखना, उनको बिठाना, संवारना, उनकी धूप छाँव, दिन रात, सारा निज़ाम इन्हीं के स्पुर्द है। इसके साथ साथ इस छत की जो सरपरस्ती है वो आज मैं बार बार उन्हें उस्ताद जी कह रहा था और मेरा भाई ये कह रहा था कि नहीं लाला जी वो हमारे उस्ताद नहीं, हमारे लाला जी हैं। लाला जी का मतलब मेरा ख्याल में आप लोग समझते होंगे कि अगर आप मेरे जो एबटाबाद का इलाका है, KPK के आप इलाकों में चले जाएं तो बड़े भाई को अक्सर जो है लाला कह के पुकारा जाता है। तो वो बार बार मुझे कह रहे थे लाला जी वो हमारे उस्ताद नहीं है, हमारे लाला हैं। वो उनके भाई हैं, उनकी काफ़ी अरसा से वो रहनुमाई कर रहे हैं। हालिया जो असवज गुजरा है दोस्तों, इस असवज की अगर मैं बात करूं तो इस छत ने बतदरीज पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी उड़ान से बहुत शानदार कम्पीट किया। बड़ी अच्छी इन्होंने इनिंग्स खेली और मैं अगर गलत नहीं हूँ, हनीफ भाई मेरे साथ हैं, वो मेरी रहनुमाई भी करेंगे। तीसरी उड़ान थी गालबन, उसमें इन्होंने ज़बरदस्त इनिंग खेली उस दिन और गालबन कोई 86 घंटे, क्यों जी? 86 घंटे जी, 86 घंटे कितने मिनट सन? 6 मिनट, 86 घंटे 6 मिनट। और उसी उड़ान नीचे वाले गालबन ये 8वें 7वें इस तरह नंबर पे थे। ये तीसरी उड़ान के बाद इन्होंने अपना राइज़ किया, ऊपर गए और फिर अपनी उस पोजीशन को, हालांकि आपने देखा कि मुख्तलिफ शहरों में असवज की आखिरी उड़ान ने बड़ी डिस्टर्बेंस, सियालकोट को देखें, गुजरात को देखें, और शहरों में भी इस तरह हुआ कि आखिरी उड़ान में लोगों के परिंदे ना, हालांकि मौसम ठीक था, परिंदे दो ना बैठ सके। शेख अफजल साहब को आप ले लें, मरहूम, सियालकोट से, आखिरी उड़ान में उनके 2-3 परिंदे नहीं बैठे, बड़ा अच्छा उड़ रहे थे। यहाँ से आप देखें कि अज़र यूनान वाले बड़ा अच्छा उड़ रहे थे, उनकी बैड लक कि उनके आखिरी उड़ान में परिंदे ना बैठे। मगर इस छत ने फिर जिस वक्त तीसरी उड़ान के बाद इन्होंने राइज़ किया, ये ऊपर गए हैं, फिर उन्होंने अपनी पोजीशन बरकरार रखी है। और उस दिन आप यकीन करें, मेरा सवाल था, हनीफ भाई मेरे साथ थे, कि आज आपका कितना स्कोर होगा। तो गालबन इनकी जो रेंज थी, इन्होंने जो रेंज उस दिन बताई थी, हालांकि इनकी बैड लक कि उस दिन इनका एक कबूतर भी नहीं बैठा और बाकी चारों उड़ानों में इनका कोई कबूतर भी काम नहीं हुआ। अगर आखिरी उड़ान में उनका कबूतर बैठ जाता तो बड़ा मुकाबला बहुत ज़्यादा टफ था। एनी हाउ, मैं यासर भाई को, नदीम भाई को और बिलखसूस मैं समझता हूँ हनीफ भाई को हम बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देते हैं। अंसर भाई का मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि आज उन्होंने लाला जी को दावत दी। पहले तो हम आते थे, दौरान टूर्नामेंट आए, देखा, मुनसब से बात की, कोई कबूतर बैठता हुआ वो आपको दिखाया,
اور آج میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہ سپاہی سامنے کرو نا، چھپانے کیوں بدل پہ ان کے وہ کبوتر دیکھنے ہیں، اپنے گھر کے تیار کیے ہوئے ان کے کبوتر کافی عرصہ سے انصر بھائی کو کریز ہے، اور خاص کر کے ان کے پاس فیروز پوری اور ٹیڈیوں کی اگر میں بات کروں تو پرانا ان کے پاس ایک نظام ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا اڑنے والا جو اسکواڈ ہے. میں نے اس دن ایک سٹیٹس بھی دیا تھا، اور یہ اس دن پنجاب کی اوورآل میں نے تمام ٹورنامنٹوں کے رزلٹ پہ میری نظر تھی، اس دن یہ مادہ جو ہے یہ ٹاپ پرواز بیٹھی. اسی طرح آپ نے سمڑیال سے نفیس بھٹا، چودھری نفیس بھٹا، ان کی چھت سے بہت شاندار 8-27 پہ انہوں نے کبوتر بٹھایا. اینی آؤ تو دوستو یہ کوئی چند پرندے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو ان کا شوق بھی کروائیں گے. ہاں 8-27 والی کبوتری ہے جی 8 وجے 27 منٹ وہاں ذرا وہاں تو پھڑو ذرا اینو پھڑو، یہ 8-27 تو دوستو یہ وہ مادہ ہے. یہ لالا جی کے ہاتھ میں جو مادہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں نیو بھائی بعد میں آپ کو اس کا شوق کروائیں گے. یا اب اگر اس کو دیکھیں آپ، یہ باقاعدہ کلر بھی لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس کا شوق ہم آپ کو کروائیں گے. چھوٹی سی مادہ ہے، یہ چھوٹی سی مادہ ہے، بالکل بڑی سلیم سی، بڑی چھوٹی سی مادہ ہے اس کی، مگر اس کی بیسک جو ہے اگر آپ دیکھیں، جو کبوتر پرور لوگ ہیں انہیں پتہ چل رہا ہوگا کہ اس کی بیسک کیا ہے. حنیف بھائی آپ کو اس کا شوق بھی کروائیں گے، اور اس چھت کا ویو میرے خیال میں بہت دفعہ میں آپ کو دکھا چکا ہوں. اور دوستو میں سمجھتا ہوں کام کوئی بھی ہے اگر آپ اس میں محنت کرتے ہیں تو اس محنت کا صلہ اللہ پاک آپ کو دیتے ہیں. اس چھت نے بڑا شاندار کمپیٹ کیا. گجرات کے تقریباً جتنے بڑے ٹورنامنٹ تھے، حنیف بھائی کتنے ٹورنامنٹ ہیں اسی چھت؟ 20 ٹورنامنٹ 20 ٹورنامنٹوں میں. اور میرا خیال میں موسٹلی ان کی جو پوزیشن ہے ٹورنامنٹوں کی، جو گجرات کے بڑے ٹورنامنٹ ہیں ان تمام میں دوسری پوزیشن ہے. کیا کیا پوزیشنیں رہی ہیں آپ کی ٹورنامنٹوں میں؟ پہلی پوزیشن بھی رہی ہے اور دوسری بھی ہے، ہاں دوسری بھی ہے، تیسری پوزیشن بھی ہے. 2 ٹورنامنٹوں میں چوتھی پوزیشن ہے. مطلب ہے پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی، پوائنٹ ٹیبل پہ 4-5 ہی پوزیشنیں ہوتی ہیں. اوپر والی جتنی پوزیشنیں تھیں وہ اس چھت نے اپنے نام سمیٹی. یہ مادہ آپ یقین کریں، اس کا آپ شوق کریں گے نا تو آپ کو مزہ آئے گا. چھوٹی سی مادہ ہے، چھوٹی سی، نہیں بعد کرا دینے تھے، نہیں مزہ آنا. تو انشاءاللہ حنیف بھائی آپ کو اوپر جائیں گے، تھلے لے آتے جی کبوتر ہم سارے نیچے لے آئے ہیں. ایتھوں ہٹاؤ نا ذرا، ہے نا تھوڑا جا بچو نا، کرسیاں چوک لو نا. تو یہ آپ کو میرا کیمرہ مین جیسے کہ کہاتے جا ذرا. تو آج دوستو موسم بڑا خوشگوار ہے. آج موسم بڑا زبردست اور بڑا بہترین موسم ہے. مادہ میرے پاس ہے، یہ پنجاب کی 8:27 باہر لے میں نا ایسے دسنے ہیں نا ایسے لے آؤ. تو انشاءاللہ دوستو یہ آپ نے ملے وقوع دیکھا ہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے، چھت کا ملے وقوع اگر دیکھیں تو ارد گرد سارے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب میں دوسری اڑان میں غالباً ہم وزٹ پہ آئے تو اس دن اس کھیپڑا والا جو قصبہ ہے، شوق کا اگر آپ اندازہ لگائیں تو سارے اس دن 42 کبوتر، آپ کو یاد ہوگا کہ اس دن ہوا چلی تھی اور اس کونے میں وہ سارے کبوتر اکٹھے ہو گئے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی لوکیلٹی میں، اس طرح کا جو چھت کا ماحول ہے، اس میں کبوتروں کا بیٹھنا، ہر چیز کے پیچھے دوستو ہر کامیابی کے ہوتے ہیں. کئی کبوتر اچھے ہیں، کئی ان کے ساتھ محنت بہت ہے، پھر آگے جا کے آپ کے معاملات اساتذہ کرام کے دانے پانیوں کے ہوتے ہیں. اور جو ناقص عقل ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اچھے سے اچھا کبوتر آپ جال میں بٹھا لیں، اچھے سے اچھا کبوتر، اس کو آپ چھیڑیں نا، شام کو دانہ ڈال دیں، صبح دانہ ڈال دیں، مگر آپ جس دن اس کو اڑائیں گے تو وہ اڑے گا نہیں. بھلے وہ سونے کا ہے، چاندی کا ہے، کہ جب تک اس کے ساتھ وہ محنت نہیں کی جائے گی. اب یہ مادہ اگر آپ دیکھیں تو چھوٹی سی مادہ ہے، یہ 8:27 والی مادہ ہے دوستو. میں یہ کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا، مگر یہ ہے کہ گجرات سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ 1-2-3 سالوں سے
सैयद मुनीर शाह साहब की छत हो, पीर हरा से चौधरी साहब की छत हो, और छतें भी हमारी इस जू में इन आलिया टूर्नामेंटों में मैं आपको विज़िट करवाता रहा हूँ। इसके साथ साथ दोस्तों एक दफ़ा बड़ा खूबसूरत इजाफा हुआ है उस टूर्नामेंट के हवाले से। चौधरी अज़हर ऑफ यूनान जिनका गुजरात से तल्लक है, कल उनकी तकरीब तकसीम इनामात भी हो रही है, और आप देख लें कि टूर्नामेंट ख़त्म हुए हैं, तकरीबन 4 या 5 दिन हुए होंगे। तो इंशाअल्लाह कल आपको खिदमत की एक तशरीह, उसकी एक डेफिनेशन हम छोटी सी पेश करेंगे उन लोगों के लिए कि मैंने उस दिन एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि शायद लोगों ने बुरा मनाया हो कि नाइंदगी नहीं है गुजरात में। ये लोग अपना शौक़ भी करते हैं और शौक़ की खिदमत भी करते हैं। हनीफ भाई, कैसा अभी ये सुल्तानाबाद वाला जो टूर्नामेंट था, किस तरह आप इसको देख रहे हैं? जी बहुत अच्छा टूर्नामेंट होया और बहुत अच्छी उन्होंने बहुत मेहनत की थी, तो उन्होंने इंशाल्लाह कामयाब कराया, उन्होंने बहुत अच्छा कामयाब कराया टूर्नामेंट। कल आज जा रहे हो फिर इंशाल्लाह? हम जरूर जाएंगे। आपकी पोजीशन, हमारे भाई भी हैं पोजीशन से अलावा, वो हमारे भाई भी हैं, दोस्त भी हैं और अच्छे प्लेयर हैं, और अच्छे प्लेयर के साथ हम बैठेंगे, कोई अच्छी बात ही वो करेंगे, वो हमारी समझ में आएगी, हम भी अच्छा तरीका इस्तेमाल करेंगे उसके साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, मैं भी काफ़ी अरसे तो आ रहे हैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ देख रहे हैं, मतलब ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕਬੂਤਰ ਵੀ ਉੜਦੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਅੰਸਰ ਭਾਈ ਨਾਲ ਕੀ ਤਲਕ ਹੈ ਜਨਾਬ? अंसर भाई ने चाचा ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਚਾਚਾਜ਼ਾਦ ਭਾਈ ਜੀ ਭਾਈ ਨੇ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ, ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇੰਜੇ ਪੂਰਾ ਕੋਈ ਝਿੜਕਦੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕੋਈ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ, ਕਰਦੇ ਸਨ, ਪਰ ਲੋ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕ ਪੂਰੇ ਕਰਦੇ हमें करे लुका के रख लेने ने। जा अपना अल्लाह बड़े अच्छे हैं। दोस्तों, अब एक कबूतर आखिरी उड़ान में इस छत का ज़ाया हुआ है, पहली 4 उड़ानों में इनका कोई भी कबूतर ज़ाया नहीं हुआ। तो पॉइंट टेबल पे अगर आप नज़र दौड़ाएँ, काफ़ी जाए ना, थोड़ा जा पीछे हो जा, खैर है, थोड़ा जा मनु जूम कर। अच्छा जी, और नदीम भाई? दुआवा लाला जी, दुआवां तो होनियां ही होनियां ने, ते कोई शक वाली गल नहीं। गल मैं आखना कि दोस्तों मुझे बात याद आ गई, दुआ से मुझे बात याद आई। आप यकीन करें, थोड़ी देर पहले मैं अपने इन भाइयों से बात कर भी रहा था। मेरा बड़ा बेटा है, बड़ा अरसा पहले जब वो इंग्लैंड गया पढ़ने के लिए, तो उससे पहले एक दिन मैं गुजरात की सहाफ़त में था, तो उसने एक शेर लिखा, मुझे कहने लगा, अबू आपने कभी ये शेर आप पढ़ा करें। तो आज आपकी नज़र करते हुए इंशाल्लाह हम इस सेगमेंट को आगे बढ़ाएंगे कि कुछ न कहने से भी छिन जाते हैं अंदाज़े सुखन, कुछ न कहने से भी छिन जाते हैं अंदाज़े सुखन, हर जुल्म सहने से जालिम की मदद होती है। दोस्तों, आज पूरी उम्मत, पूरी दुनिया पे मुसलमान जो हैं वो औताब में हैं, और आज़ादी, आज हम आज़ाद फ़ज़ाओं में खड़े हैं। तो दोस्तों, आज़ादी की कीमत कोई कश्मीर के लोगों से जाके पूछे, कोई बर्मा के लोगों से जाके पूछे, कुछ आज हमारे उन फ़लस्तीनी भाइयों, मैं समझता हूँ कि तारीख़ की इतनी बड़ी दरिंदगी दुनिया ने नहीं देखी होगी जितनी कि सरज़मीन इसराइल से उन निहत्थे लोगों पे हो रही है। तो दोस्तों, मैं समझता हूँ कि अपना अपना हक़ जो है, जहाँ जिसका जितना मनसब है, ये वक्त आ गया है उम्मत पे कि उसको अपना हक़ वो अदा करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से हम दुआ गो तो हैं, दुआ से बात चली थी। तो दोस्तों, अब मज़म्मत नहीं, हम अपने तमाम इस्लामी मुमलकतों के जितने भी सरबराहान हैं, हम उनसे मज़म्मत नहीं, अब एक्शन की ज़रूरत है। कुरान को आप पढ़ लें, हुज़ूर की सीरत को आप देख लें, और हमारे जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। यानी ये आज हमारा मौजू नहीं है, हम इज़हार यकजहती करते हैं अपने उन भाइयों से, और दुख और दर्द ये है कि बहुत दूर हैं, वो कोसों दूर हैं हमसे। अल्लाह पाक उनकी मदद फरमाए। तो दोस्तों, मदद भी तभी शामिल हाल होगी कि जिस वक़्त हम अपने अमल और किरदार को, अपने इस्लाफ के अमल और किरदार के साथ कोशिश करेंगे कि हमारा अमल और किरदार उस तरह हो जाए। आप देख लें क्या वजह थी, मैं अपने इन भाइयों से भी मैंने सवाल किया, मैंने कहा यार क्या वजह थी कि बदर में वो निहत्थे लोग, वसाइल नहीं, दौलत नहीं, खाने पीने की कमी, घर बार अपना छोड़ के निहत्थे आके वो बदर में बैठ गए थे, तो क्या हुआ था, क्यों गलबा उन्हें मिला था? उसकी वजूहात थी दोस्तों, और उसकी मैं समझता हूँ सिर्फ 2 ही वजूहात थी कि उनके दिलों में अल्लाह तबारक व तआला की वादानियत, और दूसरी सबसे बड़ी बात
جس کا آج بہت بڑا فقدان ہے، آپ دیکھ بھی رہے ہیں، اس کی مثالیں آپ کو دنیا سے مل رہی ہیں. کہیں قرآن جلایا جاتا ہے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نافوذ کی جو ہے اس کی بے حرمتی کی جاتی ہے. تو اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ان ظالموں نے ہمارے ذہنوں کو، ہمارے دلوں کو سود ہم میں ڈال کے، تفرقہ بازیاں ہم میں ڈال کے، ہمارے دل، دماغ، ذہن ان کو اتنا زنگ آلود کر دیا گیا ہے کہ وہ محبت اور وہ جو پیار جو کہ اللہ کی رضا تھی، کہ اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ میرے چاہنے والے میرے نبی کے ساتھ اس طرح پیار کریں، یعنی نہیں ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں یہ میرا حق بھی ہے. تو روز قیامت یہ سوال مجھ سے، ہمارے جتنے بھی سربراہ، کہ اللہ پاک انہیں غیرت دینی، ہمت، طاقت عطا کریں کہ آج وہ مذمتوں کی بجائے اس ایکشن میں اب آئیں کہ ان کو یہ پتہ چلے کہ حضور کی حدیث ہے کہ مسلمان کے اگر جسم میں کہیں تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم اس کا متاثر ہوتا ہے. تو آج دوستو مسلمان کا جسم پوری طرح متاثر ہے، متاثر ہی نہیں ہے بلکہ چور چور اور زخمی زخمی ہے. تو کیا ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں بھی آج یہاں کھڑے، بڑی اچھی بات ہے، میں آزاد فضاؤں میں ہوں، شام کو کھانا بھی مل جاتا ہے، میرے بچے بھی کھانا کھا لیتے ہیں. ان سے مجھے کیا غرض؟ کم از کم میرے ایمان کا یہ درجہ ضرور ہے، نچلا درجہ ہے، کہ میں یہ تو سوچ سکتا ہوں شام کو کہ یہ جو نقمہ میں اپنے اندر لے کے جا رہا ہوں، کیا میرے ان بھائیوں کو بھی میسر ہے؟ نہیں. احساس پیدا کرنے کی ضرورت ہے دوستو. انشاءاللہ جس وقت یہ امت میں احساس پیدا ہو گیا تو اللہ پاک اپنا کرم بھی فرمائیں گے، پھر ابابیلیں بھی آئیں گی اور ان کی مدد ہوگی. تو آئیے دوستو، یہ کوئی پوائنٹ ٹیبل ہے، میں چاہوں گا کیونکہ انہی کی محنت ہے حنیف بھائی کی، وہ پہلی اڑان سے لے کے آپ کو ٹوٹل ٹائم ہے نا، پہلی اڑان کنے سن، دوسری کنے سن، تیسری کنے سن، اس طرح دسنا ہے، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. حنیف بھائی ٹورنامنٹ سٹارٹ ہویا سی 28 نو، جی جی پہلے دن پورے کبوتر بیٹھے سن؟ جی پورے 7 کبوتر بیٹھے سن. تے کنے گھنٹے بنے سن؟ 64 گھنٹے 59 منٹ بنے سن لالا جی. اچھا، تے دوسری اڑان ہے؟ دوسری اڑان میں لالا جی 78 گھنٹے تے 7 منٹ بنے سن. کبوتر سارے بیٹھے سن؟ جی. تے تیسری میں لالا جی 86 گھنٹے تے 2 منٹ بنے سن، پورے کبوتر بیٹھے سن. دوستو یہ وہ اڑان ہے، یہ وہ اڑان ہے کہ جس میں کبوتروں نے بڑا شاندار پرفارم کیا اور اس چھت کو اوپر لے کے گئے. پہلا کبوتر اس دن کتنے بجے بیٹھا سی؟ 4:45 بجے. دوسرا 5 بجے. دستے جاؤ نا ٹائمنگ دستے. تیسرا 6:10 تے 10 منٹ تے. چوتھا 6